बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर फिरदौस आशिक कावान साहिबा को उनके ओहदे से हटा दिया गया है। मुशीर इत्तलात अब वो नहीं रही। इस पर जितने मुंह उतनी बातें। बहुत बड़ी खबर है। और डॉक्टर फिरदौस आशिक कावान साहिबा जिस अंदाज में आई थी, बहुत वाइब्रेंट, बहुत एनर्जेटिक और बड़े पसंद किए जाने वाले, ख़ासतौर पर मीडिया के हलकों की जानिब से, और बड़ी जिद्दत लेकर आने वाले फवाद चौधरी साहब को हटाया गया और फवाद चौधरी साहब की जगह डॉक्टर फिरदौस आशिक कावान साहिबा को लाया गया। बताया जाता है कि बहुत तगड़ी जो है वो उन्होंने अप्रोच करवाई थी, और उसके नतीजे में जो है वो फिर प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये भी देखा कि इनका पास्ट एक्सपीरियंस भी है, तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने उन्हें ये जिम्मेदारी दे दी थी। डॉक्टर फिरदौस आशिक कावान को हटाया क्यों गया ये मैं आपको बताऊं। मैंने इस्लामाबाद में बहुत ही जो बाखबर सोर्स है उससे बात की है, और फिर साथ ही सियालकोट में भी एक बहुत करीबी उनके कराने चक जो उनका गांव है वहाँ पर भी बात की है, बहुत वेल प्लेस्ड लोगों से, और ये मैं उसकी बुनियाद पर आपको बता रहा हूँ। और ये फ़ैसला जो है ये आज नहीं हुआ, ये आज अमल दरामद हुआ है। फ़ैसला इससे पहले हो गया था, ये भी मैं आपको बताता हूँ कि फ़ैसला किस तरह से होता है। इससे पहले जो बातें की जा रही हैं कि डॉक्टर साहिबा को हटाया गया है, कुछ करप्शन के मामलात हैं, इतने मुलाजिम रख लिए थे उन्होंने इतनी करप्शन कर ली थी, इतनी गाड़ियाँ उन्होंने रख ली थी, जो इख्तियारात से तजावुज़ का मामला है वो था, इश्तिहारात में कमीशन का मामला था, और मुख्तलिफ़ चीज़ें थीं। तो ये मैं आपको बताऊं इसकी रीज़न क्या है, इन ख़बरों की रीज़न क्या है। इन ख़बरों में सदाकत नहीं है। ये ख़बरें जो हैं ये यूं ही उड़ाई गई हैं। इनमें से बेशतर, इनमें कुछ मैं आपको बड़ा ढंग से मालूम करने की बुनियाद पर, और एक बात मालूम इस्लामाबाद से मालूम करके, और ये बात जब जिस दिन हुई थी उस रोज़ भी ये पता चला था, तो मैं आपको वहाँ से मालूम करके बता रहा हूँ। डॉक्टर साहिबा जो हैं उन्होंने कुछ अर्सा पहले एक इजलास के बाद ये कहा था कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं एक निजी टीवी का नाम लेकर के उससे बड़े नाराज़ हैं, मैं उसे भिजवाती हूँ नोटिस, उसके मालिक को मैं करती हूँ ठीक, और ये गलत किया है। और ये प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकात के बाद डॉक्टर साहिबा ने उस चैनल के रिपोर्टर को कहा, और मैं तुम्हारे मालिकों को भी बताती हूँ, तुम्हारे चैनल को मैं करती हूँ ठीक। उसके बाद उस चैनल ने जो है आज ये ख़बर ब्रेक की, और उस चैनल की देखा देखी बहुत सारे चैनल्स ने, बहुत सारी वेबसाइट्स ने ये ख़बर ब्रेक कर दी कि डॉक्टर साहिबा ने इतनी करप्शन की है, इतने मुलाजिम हैं, इतनी गाड़ियाँ, सवाबदीद से ज़्यादा, इख्तियारात में इस तरह से तजावुज़, ये उसका नतीजा है। तो जो डॉक्टर साहिबा ने चैनल के साथ की थी, चैनल ने आज ये समझ लें आपके स्कोर सेटल कर दिया है। डॉक्टर साहिबा को हटाने का फ़ैसला हो गया था उस रोज़ जिस रोज़ वज़ीर आज़म की ये जो पैकेज देने के हवाले से सहाफ़ियों से मुलाकात थी, बड़े सहाफ़ियों से पहली मुलाकात। उस मुलाकात के दरमियान वज़ीर आज़म साहब ने यह फ़ैसला कर लिया था। मुलाकात के बाद वज़ीर आज़म साहब ने अपने 2-3 करीबी लोगों को ये बात बता दी थी कि डॉक्टर साहिबा को जो है वो इशारा दे दिया था कि हटाने जा रहे हैं। और उस मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर साहब का ये कहना है कि डॉक्टर साहिबा की मीडिया हैंडलिंग फजूल है, बेकार है, इन्हें मीडिया हैंडल करना नहीं आता। इन्होंने आज जो है पूरा इतना बड़ा सीन था कि जिसमें 1200 अरब का पैकेज है, इक़दामात हैं हुकूमत के, इस पूरे सीन को इन्होंने जो है वो मैस कर दिया, इसका ये ज़ाया कर दिया है। यहाँ से गवर्नमेंट के लिए पॉइंट स्कोर करने का मौका था, लेकिन इन्होंने इस पर जो है इसको नेगेटिव बना दिया है। प्राइम मिनिस्टर बड़े नाराज़ थे उसके बाद। तो इमरान खान साहब जो है उन्होंने इस मुलाकात के बाद 2 उनकी कैबिनेट के मेंबर थे, एक उनके करीबी दोस्त थे, उनसे ये बात करते हुए कहा था। इस मुलाकात में जहां मालिक साहब मौजूद थे, रऊफ़ कलासा साहब मौजूद थे, इमरान खान साहब मौजूद थे, और लोग मौजूद थे, तो वहाँ पर रऊफ़ कलासा साहब ने कहा कि आपने मीडिया के मुंह बंद करवा दिए हैं, आपने ये कर दिया है। इरशाद भट्टी साहब ने जियो की मीर शकील रहमान साहब की बात की थी। मोहम्मद मालिक साहब ने ख़ास तौर पर ये कहा था कि जो आपके लेफ़्ट राइट बैठे हुए हैं ये तो जो हैं वो इलेक्टेड लोग नहीं हैं, तो मैं तो आपका गिरेबान पकड़ूंगा। तो प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं अब आप देखिए कि ये कहाँ होता है। इससे पहले हमने कभी नहीं देखा कि मियाँ साहब ने ख़ुद को, अपनी टीम को इस तरह से मीडिया के सामने पेश कर दिया जिस तरह इमरान खान साहब ने बार बार पेश किया है। तो इमरान खान साहब ने इस बात का बड़ा बुरा मनाया था, और ये एक मौका था कि जहाँ इस चीज़ को एडमायर किया जाता है, और कौम को जो पैकेज है, जो सिचुएशन है, इस पर बात की थी। इसलिए प्राइम मिनिस्टर ने बड़ा नाराज़ होकर जब भट्टी साहब ने बात की, उसके अलावा बात हुई, तो उन्होंने कहा आज हम कोरोना पे बात करने, आज हम इस पैकेज पे बात करने आए हैं, और ये उन्होंने बड़ा क्लियरली उन्हें जो है बताया था। तो उस मौके पर
مالک صاحب نے جو سوال کیا کہ آپ کا گریبان پکڑوں گا، عمران خان صاحب نے سوال کیا کہ حکومت کون چلا رہا ہے، اور ارشاد بھٹی صاحب نے جیو کی بات کی تھی، رؤف کلاسر صاحب نے میڈیا کی ہینڈلنگ، میڈیا کا منہ بند کروانا، گویا خان صاحب جو ہیں وہ کوئی ڈکٹیٹر ہیں، یہ باتیں کی تھیں۔ تو اس کے نتیجے میں عمران خان صاحب نے اپنی ناراضی کا اظہار کیا۔ آپ یہ دیکھیے کہ اس سے پہلے اور یہ جناب خان صاحب بتائیے، یہ ہو رہا تھا، یہ تمام صحافی جو ہیں، میرا یہ سوال ہے، یوسف رضا گیلانی صاحب، میں دنیا نیوز میں تھا اور سالگرہ کی تقریبات تمام کی تمام میں ہوسٹ کرتا تھا اسلام آباد میں لاہور آفس میں تھا، اسلام آباد میں یوسف رضا گیلانی صاحب آئے تھے، تو تب بھی اس کے علاوہ چیف منسٹر تھے جب شہباز شریف، تب بھی میں نے کئی صحافیوں کو، ان بڑے صحافیوں کو یہ دیکھا بات کرتے ہوئے کہ یہ جناب وزیر اعظم، جناب چیف منسٹر، جناب پرائم منسٹر کرتے ہیں، عمران خان صاحب کے سامنے بیٹھ کے گریبان پکڑنے کی باتیں کر رہے تھے۔ تو فیصلہ اس دن ہو گیا تھا، اس پہ پھر عمل کرنا تھا۔ اس کے بعد اب پھر یہ جو طارق جمیل صاحب اور یہ سارا ہوا ہے، اور اس کے بعد میڈیا ہینڈلنگ، تو وزیر اعظم صاحب نے فیصلہ پہلے کر لیا تھا، اس نے جو ہے وہ اس کو اور کیٹلسٹ کا رول پلے کرتے ہوئے نا اس کو اور تیز کر دیا، اسپیڈ اپ کر دیا۔ آپ یہ دیکھیے کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہیں انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، عاصم سلیم باجوہ صاحب آ گئے ہیں اس میں، اور یہ ایک بار پھر کلیئرلی بتایا ان تمام لوگوں کو جو یہ کہہ رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ جو ہیں وہ ان کے تعلقات بڑے خراب ہیں، اور شبلی فراز صاحب جو ہیں انہوں نے ریپلیس کر لیا ہے ڈاکٹر صاحبہ کو، وہ وزیر اطلاعات ہو گئے۔ اور پھر ڈاکٹر صاحبہ کے حوالے سے عمران خان صاحب کی کابینہ میں ایک بڑی تعداد لوگوں کی وہ یہ کہتی تھی کہ یہ جو نان الیکٹڈ لوگ ہیں ان کی موجودگی سے ہمیں نقصان ہو رہا ہے، یہ ان کی موجودگی ہمیں ڈیمیج کرتی ہے، یہ میس کریٹ کرتے ہیں، اس کے بعد ہمیں سنبھالنا پڑتا ہے، اور یہ ہینڈل بھی نہیں کرتے سچویشن کو۔ اور پھر جو لوگ الیکٹ ہو کر آئیں، ووٹ لے کر آئیں، وہ اس بات پر بجائیں کہنے میں کہ یہ نان الیکٹڈ لوگ جو ہیں یہ کیوں موجود ہیں۔ تو اسی لیے ڈاکٹر صاحبہ جو ہیں انہیں فارغ کیا گیا ہے۔ جو متعدد گاڑیاں ہیں، 9 ملازم ہیں، کچھ بھرتیاں ہیں، کچھ کمیشن ہے، یہ اطلاعات درست نہیں، کیونکہ اس کی اگر ہوں گی تو پھر صرف فارغ نہیں، پھر اس کے بعد تحقیقات وغیرہ بھی ہوں گی، تو ان میں سے کچھ کی تحقیقات ابھی ہونا بھی ہیں، لیکن بہرحال یہ جو اطلاعات ہیں یہ درست نہیں ہیں۔ اور جو سیالکوٹ سے معلوم ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحبہ جو ہیں وہ سیالکوٹ میں بھی اپنے شہر میں جو اپنی پارٹی کے لوگ ہیں، پھر وہاں پہ عثمان ڈار صاحب کا بھی شہر ہے، وہاں پر بھی پارٹی کو ان سے اپنے شہر میں بھی شکایت تھی، اور وہاں پر بھی جو ہے وہ انہوں نے کئی دفعہ بعض خبریں جن کو حکومت اگر چاہتی تھی کہ انہیں صحیح سے مینیج کیا جائے، یہ نہ پہنچیں، اور یہ ہمیشہ حکومتوں کی خواہش ہوتی ہے کہ بعض چیزیں جو ہیں وہ رکیں، تو بعض خبریں جو ہیں وہ ڈاکٹر صاحبہ نے، یہ میں آپ کو سیالکوٹ سے کچھ رپورٹر سے بات کرنے چاہتا ہوں، وہ بھی ڈاکٹر صاحبہ نے جو ہیں وہ دے دیں، جنہیں جو ہے وہ اپوزیشن ذرائع اسلام آباد میں اس حوالے سے چلا دیا گیا، لیکن ڈاکٹر صاحبہ نے خود بھی کچھ خبریں جو ہیں وہ دی ہیں۔ تو اس بنیاد پہ وزیر اعظم عمران خان جو تھے وہ ان کی میڈیا ہینڈلنگ سے بالکل بھی مطمئن نہیں تھے، اور اس کے بعد بیچ میں کچھ اور بھی چینلز نے اور اخباروں نے میس کریٹ کیے ہیں، اور پھر وزیر اعظم بڑا سخت ناراض ہوتے ہیں، یہ جو فیک نیوز والا معاملہ ہے اس پر، اور اس کی بھی ہینڈلنگ فواد چودھری صاحب کے دنوں میں بہتر ہو رہی تھی، اب بہتر نہیں ہو رہی تھی، تو اس لیے وزیر اعظم جو تھے وہ ناراض تھے اس بات پر۔ پھر ان کو یہ بھی مشورہ دیا گیا کہ فواد چودھری صاحب کو واپس لایا جائے، تو انہوں نے کہا کہ فواد چودھری صاحب اپنی منسٹری میں، منسٹری آف سائنس کا بھی ہمارے ہاں ایک وائبرنٹ منسٹری نہیں رہی، اب بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، تو وہ وہاں پر ٹھیک ہیں، لیکن جو شبلی فراز صاحب ہیں انہیں ہی ذمہ داری دی گئی ہے، اور عاصم سلیم باجوہ صاحب کا انتخاب اس بنیاد پر بھی کیا گیا ہے کہ وہ شعبہ اطلاعات سے وابستہ رہے، اس سے پہلے بھی جب ادارے میں تھے تو وہ بڑا ایسا کام کر رہے ہیں، وہ اس کام کا تجربہ رکھتے ہیں، تو انہیں یہ ذمہ داری اس بنیاد پر بھی دی گئی ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ کے حوالے سے جو اس وقت کرپشن کی اطلاعات چل رہی ہیں، یہ اطلاعات جو ہیں یہ اسکور سیٹل کرنے کا نتیجہ ہیں۔